नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। लोग अक्सर मेरे से कहते हैं कि भाई आपके पास कौन सी गिदड़ सिंगी है। गिदड़ सिंगी आपको पता होगा किसको कहते हैं, कि आपके पास लोग भागे हुए आते हैं, दूर दूर से आते हैं। मेरी ज़्यादा वीडियो देखी ही आउट ऑफ कंट्री जाती है। तो क्या वजह है कि आपका फ़र्क क्या है लोगों से? तो आज मैं आपको अपने एक क्लाइंट से मिलवाता हूँ। खुशखबरी, लाहौर बायोफ्लॉक फ़िश और श्रिम्प फार्मिंग ट्रेनिंग का ऐलान। लाहौर बायोफ्लॉक फ़िश और श्रिम्प फार्मिंग ट्रेनिंग का आगाज़ 4 और 5 जनवरी 2023 को होगा। रजिस्ट्रेशन के लिए अभी रब्ता करें 0300 400 9799 0300 88 519। जो कि अमेरिकन नेशनल हैं और पाकिस्तान आए हैं सिर्फ मेरी वीडियो देख के और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। इनको मैंने सारा विज़िट भी करवाया है, अपने फार्म भी विज़िट करवाए हैं और ये मुतमिन हो गए। तो इन्होंने कहा है जी कि मैं यहाँ पे तकरीबन 400 टैंक लगाऊंगा। आइए आपको इनसे मिलवाते हैं। ये हैं वारिस साहब। आप अपना इंट्रोडक्शन खुद करवाएं जी। आपने कैसे ये मुझे ढूंढा, कैसे आए और मुझे कैसा पाया, और क्या क्या खूबियां मेरे में हैं जो दूसरों में नहीं है? जी अस्सलाम वालेकुम। मैं अमेरिका में रहता हूँ और मैं काफ़ी अरसे से यहाँ कुछ चीज़ें इन्वेस्टमेंट के लिए भी वो देख रहा था कि यहाँ इन्वेस्टमेंट क्या करनी चाहिए, और मैं और मेरे और दोस्त भी उसमें इंटरेस्टेड थे। तो ये फ़िश फार्मिंग का मैंने वीडियो देखी डॉक्टर साहब की। मेरा ख्याल है कोई 1-1.5 साल तो से ज़्यादा ही हो गया शायद। उनको फिर मुझे इंटरेस्ट डेवलप हुआ उसमें, और मैं फिर इंडिया वगैरह से भी की और दूसरे कंट्रीज़ की भी वीडियोस मैंने देखी, उसको नेट पे वो किया, और फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता डॉक्टर साहब का मुरीद होता गया। इन्होंने कहा कि उनकी कौन सी गिदड़ सिंगी है, तो वाकई इनके पास ऐसी गिदड़ सिंगी है कि आदमी उसका मुरीद हो जाता है। वो कैसे है कि मैंने बहरहाल डॉक्टर साहब की में और दूसरे लोगों में फ़र्क ये है कि वो जो भी बात करते हैं उसकी कोई साइंटिफिक एविडेंस नहीं होता, नंबर 1। उसका उसमें फ्लूक्स होते हैं। डॉक्टर साहब की जो भी बात होती है वो साइंटिफिक एविडेंस से होती है, लॉजिकल होती है, नंबर 1। दूसरा, एक बहुत बड़ा इनमें खूबी है कि डॉक्टर साहब का एक बिजनेस माइंड है। वो बिजनेसमैन को जो चीज़ें चाहिए वो उसकी सारी फिजिबिलिटी, सारी चीज़ न सिर्फ देते हैं बल्कि उसको प्रैक्टिकली दिखाते भी हैं कि भाई ये देख लें क्या है। पूरा उसमें जो भी उसका प्रॉफिट है, उसका वो सारी चीज़ उसको कैलकुलेट करके बताते। तो चूँकि इनका खुद अपना एक बिजनेस माइंड है, तो दूसरे बिजनेसमैन उसमें बहुत जल्दी इनका मुरीद हो जाता है। तो मैं भी इसी वजह से हुआ। अब मैं इनके साथ अब इन्वेस्टमेंट भी थोड़ी सी कर रहा हूँ यहाँ पे, और इसी वजह से तो ये बेसिक डिफरेंस है इनके। तीसरा, एक और चीज़, मैं एक जगह बैठा हुआ था तो डॉक्टर साहब का तारुफ करवा रहा था मैं। तो मैंने उनसे कहा कि भाई आपने फिल्म वो देखी है 3 इडियट्स। उसमें एक आमिर खान का एक कैरेक्टर है कि वो भी स्टूडेंट होता है दूसरे लोगों की तरह इंजीनियरिंग का, और उसका पूरा और बड़ी इंटरेस्टिंग फिल्म है। और वो जो है वो बेसिकली साइंसदान है। जो भी वो पढ़ता है उसको अप्लाई करता है। मैंने डॉक्टर साहब को ये चीज़ देखी है कि इनको कोई भी चीज़ हो उसका बैकग्राउंड करके, उसको सारी चीज़ उसके रिवर्स इंजीनियरिंग करके वो सारी चीज़ को उसका एक वो जुगाड़ कहते हैं कि उसका ऐसा जुगाड़ बनाते हैं कि हैरत हो जाती है। तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो इतनी इम्प्रेसिव हैं कि मैंने ये दिल से कहा, आपसे भी कह रहा हूँ कि आप उसमें 3 इडियट्स में आमिर खान का जो कैरेक्टर है वो डॉक्टर साहब है। बिल्कुल हर चीज़ का इनको, हालांकि इनकी जो एजुकेशन है वो तो वेटनरी की फील्ड में है सिर्फ, लेकिन ये है कि ये एक बेसिकली साइंटिस्ट है। तो इस चीज़ में भी ये बड़ा इम्प्रेस करते हैं। तो आप भी इसमें इस पॉइंट ऑफ व्यू से आप जब गौर करेंगे तो डॉक्टर साहब के आई एम श्योर कि आप भी मुरीद हो जाएंगे। अल्लाह हाफिज़।
آپ تھوڑا سا یہ بتائیں کہ آپ امریکہ میں کس اسٹیٹ میں رہتے ہیں؟ میری لینڈ. میری لینڈ. جی. جی. یہ میری لینڈ سے آئے ہیں، بائی برتھ پاکستانی ہیں، وہاں شفٹ ہو چکے، وہاں کے نیشنل ہو چکے، فیملی ساری وہیں ہے. تو ان کو حب الوطنی نے ستایا کہ اپنے ملک میں جا کے کچھ کیا جائے. تو اسی طرح کے اور لوگ بھی میرے پاس ڈیلی اکا دکا تو باہر سے کالیں آتی ہیں مجھے کہ جی ہم فلاں ملک سے بول رہے ہیں. ابھی کل مجھے بیلجیم سے کال آئی ہوئی تھی، اس سے پہلے مجھے جو ہے وہ ڈنمارک سے آئی ہوئی تھی. تو یہ اس طرح کے لوگ پاکستان میں جب انویسٹمنٹ کریں گے تو وائی ناٹ کہ ہمارا جو ہے وہ ایک جو ڈیفیسٹ ہے اس میں ہیلپ تو کچھ ہوگی نا، کچھ تو ملک کی بہتری ہوگی. میں اگر $1 بھی پاکستان لے کے آنے میں کامیاب ہو جاتا ہوں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے کچھ تو شیئر ڈالا، چاہے وہ ملک کی اکانومی میں 0.00001% ہی ہو، لیکن کیا تو صحیح. باقی تو کوئی کار ہی نہیں رہا. وہ لوگ یہاں سے ڈالر لے کے بھاگ رہے ہیں، باہر جا رہے ہیں، اور میری باتوں کی وجہ سے اگر کچھ لوگ یہاں آتے ہیں ڈالر لے کے تو آئی تھنک کہ یہ ملک کا بھی بھلا ہے، وہ اس عوام کا، میرا اور ان کا اپنا بھی بھلا. تو اس لیے میں اس پہ فوکس کرتا رہتا ہوں کہ صرف اپنی مت سوچیں، اپنے ملک کی بھی سوچ لیں. کیا روٹیاں ہمیں نہیں مل رہی؟ روٹی تو ہمیں مل رہی ہے. تو اگر 2 روٹیاں کھا کے ہم کچھ بھی نہ کریں، اور خاص طور پہ شاید میرے پاس 2 کی بجائے 4 روٹیوں کے پیسے ہوں، جمع پونجی ہو اتنی، میں بھی تو 17 سال باہر رہا ہوں، تو میں بھی یہ کر سکتا ہوں کہ میں بھی آرام سے سکون سے صبح اٹھوں اور کوئی مووی دیکھ لوں انڈیا کی اور گانے سنوں، اور اس کے بعد کوئی ٹک ٹاک پہ ناچ گانا کر کے تو سو جاؤں. لیکن میں ایسا نہیں کرتا. آپ کو اگر میرا کریکٹر یا میری شخصیت اچھی لگتی ہے تو مجھے فالو کر لیں، بس ملک کی بہتری ہو جائے گی. اس کے علاوہ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ ہر آدمی جو بایو فلاک ٹینک کی بات کرتا ہے، وہ اس کا جو بھی چونکہ نئی چیز ہے، بالکل کام کرنا ہے نہیں کرنا، کیسے کرنا ہے، نفع ہوگا نقصان ہوگا، نئی چیز ہے. تو ہر آدمی کے لیے مشکل تھا کہ وہ 1-2 ٹینک لگائے اور اس کے لیے تمام لوازمات اس کے پورے کرے اور اس کی ریکوائرمنٹ پوری کرے. سولر لگائے، بجلی کا، اس میں بہت سارے جھنجھٹ ہیں. تو وہ اس لیے 90% لوگ جو ہے وہ اس سے پیچھے ہٹ جاتے تھے کہ وہ ان کے بس کی بات نہیں ہے. حالانکہ انویسٹمنٹ بھی تھی، سب چیز تھی. تو میرے بھی ذہن میں یہی سوال تھا. اب جو ہے بلکہ میں نے بھی مشورہ دیا تھا ڈاکٹر صاحب کو، ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا کہ بھائی ایک ایسا، انہوں نے ایک جگہ لی، ابھی ہم نے لی ہے 1 ایکڑ جگہ لی ہے، ڈاکٹر صاحب نے اس سے کیا ہے. تو وہ وہاں پر 100 ٹینکوں کی گنجائش ہے. 100 ٹینک اس میں لگ جائیں گے. ابھی تک ہمارے پاس 1 ٹینک کے انویسٹر ہیں، 2 ٹینکوں کے انویسٹر ہیں. تو 50 ٹینکوں کی ہمارے پاس بکنگ آ گئی ہے. تو وہ ان کو یہ، اس میں ایک آدمی وہاں سپروائزر، 2 سٹاف ہماری طرف سے ہوگا جو کہ 24 گھنٹے اس کو وہ نگرانی کرے گا. ہر چیز وہ جو ہے نا ڈاکٹر صاحب کی نگرانی میں ہوگی. اب وہ صرف انویسٹر ہو گئے 1-2 ٹینکوں کے، اور ان کو منافع ملے گا. کوئی رسک نہیں، کچھ نہیں، آرام سے 50 ٹینکوں کی بکنگ ہوگی. اور میرا خیال ہے کہ اور اگر 500 ٹینک بھی اگر ہمارے پاس گنجائش ہو تو اس کی بکنگ ہو جائے گی. تو یہ چیز ہے اب کہ اس آئیڈیا کو ایک بزنس مین ہی سوچ سکتا ہے، بزنس مائنڈ ہی سوچ سکتا ہے کہ بھائی جو انویسٹر ہے ہی شوڈ تھنک ان ہز بوٹس کہ بھائی اس کی کیا مشکلات ہیں. ان مشکلات کا حل دیا اور اس کے بعد جو ہے نا وہ آپ کو سینکڑوں ٹینکوں کے آپ کو انویسٹر مل گئے. تو یہ فرق ہے. جی یہی میں اکثر اوقات یہ کہتا ہوں، جیسے کراچی ہے، بہت بڑا شہر ہے، لوگ فلیٹوں میں رہتے ہیں، کام کرنا چاہتے تھے لیکن جگہ نہیں تھی. جگہ کیسے لی جائے؟ وہاں پہ آپ کو پتہ ہے حالات بھی سیکیورٹی کے ایسے ہیں کہ جگہ اگر خرید لیں تو قبضہ مافیا، پھر ادھر بندہ بٹھانا، پھر ٹیکنیکل سٹاف ڈھونڈنا، پھر اس کی سیلری دینا. فرض کریں 4 ٹینک لگانے تو بھی 1 بندہ چاہیے تھا. تو ہم نے صرف اس کو انوویشن دی ہے کہ آپ سارے مل کے ایک جگہ پہ 100 ٹینک لگا لیں. 1 ٹیکنیکل بندہ رکھیں، 1 لیبر کا بندہ رکھیں، 4 دیواری کے اندر ہو، سیکیور ہو، سیکیورٹی ہماری ذمہ داری. تو یہ سارے کر کے تو اس کی ٹینشن ختم کر دی. تو وہ اپنا جو ٹرائل ہے وہ اس میں تھوڑے پیسوں میں کر کے نفع جب جیب میں جائے گا تو اس کے بعد ہم کہتے ہیں اب اپنی جگہ خرید لو اور اس پہ لگا لو، نئے لوگوں کو چانس دے دو. تو اس طریقے سے کر رہے ہیں. اور اس میں ہم کراچی، حیدرآباد، ملتان،
फैसलाबाद, लाहौर और रावलपिंडी, इन एरियाज में हमने काम शुरू कर दिया हुआ है। अब ये देखें कि इंडस्ट्रियल जोन बनाना गवर्नमेंट अरबों रुपए खर्च करती है, और हमने सिर्फ थोड़ी सी मॉडिफिकेशन से इसमें थोड़े थोड़े पैसे सबके पूल में डाले और एक इंडस्ट्रियल जोन डेवलप हो गया। उसके बाद वो अर्निंग करना शुरू कर, यानी थोड़े कारोबार से। तो इस तरीके से और मॉडल्स भी हैं। अब उसी जगह पे हम वर्मी कंपोस्ट फार्म भी इसी तरीके से बनाएंगे, इसी तरीके से हम बायोफ्यूल भी वहां बनाएंगे। तो ये सारी चीजें जो हैं वो उसी जगह पे, क्योंकि ये एक दूसरे से को रिलेट करती हैं। तो ये इंशाल्लाह आपके सामने कुछ अरसे तक आप देखेंगे कि हमने जो आज एक शम्मा जलाई है, ये पूरे मुल्क को रोशन कर रही होगी और लोगों को रोजगार मिल जाएगा। अब मुझे इजाजत दें, अल्लाह हाफिज। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके।